अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू आवर चैनल नॉवेलिस्तान उर्दू नॉवेल्स लाइब्रेरी। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। सर्दियों की छुट्टियों को एंजॉय कर रहे होंगे। बच्चों ने घर में मचा रखा है उधम, और जल्दी से आप लोग फिर आ जाएं, ब्रेक ले लें और एंजॉय करें नॉवेल शहरग। और आप लोगों के बेहद इसरार पे मैं ये नॉवेल वापस लेकर आई हूँ, वरना टाइम नहीं था इसे बनाने का, लेकिन फिर भी बहुत ज़्यादा मैसेजेस थे। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अच्छे अच्छे रिव्यूज़ भी दीजिएगा। बढ़ते हैं अपनी एपिसोड की तरफ। नॉवेल है शहरग, राइटर हैं अनीता। एपिसोड नंबर 15 और 16, दो एपिसोड एक साथ इसमें है। उसने नज़र उठाकर साइम को देखा, जो उसे ही देख रहा था। उसे शायद उसकी हालत पे तरस आ रहा था। वो उसके पास जाकर शायद उसे तसल्ली देना चाहता था, पर अना के आगे मजबूर था। मैं वो कुछ बोलने ही वाली थी। उसने साइम को देखा, जो मुसलसल उसे ही देख रहा था। अब वो टेबल की नुक्कड़ पर बिल्कुल उसके सामने बैठा था। वो उसे बुरी तरह घूर रहा था। विशल फाइल लेकर अंदर आई। सर, तस्वीरें किसी मरवा इलियास के मोबाइल में ली गई हैं। ये सुनते ही मरवा तो बस आखिरी सांसें गिनने लगी। विशल ने मरवा को नहीं देखा था। सुनते ही साइम का पारा फिर से हाई हो गया। उसने मरवा को देखा, विशल के हाथ से फाइल ली और उसे जाने का इशारा किया। विशल ने एक नज़र मरवा को देखा और फिर बाहर चली गई। मरवा अपनी चेयर से उठ गई थी। वो पीछे जाने ही वाली थी कि साइम ने उसे बाजू से पकड़ा और दीवार के साथ लगाया। ये गंदा खेल कब से खेल रही हो? ज़रा भी शर्म नहीं आई तुम्हें? मरवा के हाथ बहुत गर्म थे, जिससे जाहिर होता था कि वो ठीक नहीं है। वो अभी भी मुसलसल खामोश थी। इस मासूम चेहरे के पीछे इतनी भयानक शक्ल है, मैंने कभी सोचा भी नहीं था। साइम का एक हाथ उसकी थोड़ी के नीचे था और दूसरा दीवार पे। तुम पूरी बात तो सुनो, मरवा ने थरथराते हुए बात मुकम्मल की। अब सुनने को क्या रह गया है? तुम्हारी हकीकत मेरे सामने आ गई है। अच्छा, मुझे जाने दो। मरवा ने साइम को थोड़ा पीछे किया। शायद वो उसके गुस्से से डर गई थी। साइम पहले तो उसे बुरी तरह देखता रहा। उसके माथे पे परेशानी के बल थे और आंखें गुस्से से लाल थीं। वो गुस्सा हाथों से कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा था। आइंदा मुझे अपनी शक्ल मत दिखाना, ये कहते ही उसने उसका रास्ता छोड़ा। तुम तो कहते थे मैं तुम्हारी शहरग हूँ, क्या यही थी तुम्हारी मोहब्बत? मरवा की आंखें आंसुओं से भरी हुई थी। वो शायद साइम के सीने से लग के रोना चाहती थी। मोहब्बत? साइम ने रुख मरवा की तरफ किया। मुझे नहीं लगता इस लफ्ज़ के मायने भी पता होंगे तुम्हें। फ़कत थोड़े से पैसों के लिए तुमने मेरी ज़िंदगी तबाह कर दी। तुम एक लालची लड़की हो। मुझे अपने वजूद से घिन आती है कि मैंने तुम जैसी लड़की से मोहब्बत की, जिसको इस लफ्ज़ का मतलब भी नहीं पता। तुम पूरी बात सुने बगैर ऐसा कैसे कह सकते हो? वो थोड़ा सा उसके करीब आई थी, जिसे साइम ने मुश्किल से नज़रअंदाज किया था। मुझे तुम्हारी एक भी बात नहीं सुननी। इससे पहले कि मैं कुछ गलत कर बैठूं, यहाँ से दफ़ा हो जाओ। ये कहते वो दोबारा अपने चेयर पे बैठ गया था। मैं जा रही हूँ। और अगर कभी हकीकत का पता भी चल जाए तो कभी मेरे पास ना आना, क्योंकि मैं एक ऐसे मर्द के साथ अपनी ज़िंदगी नहीं गुजारना चाहती जिसकी मोहब्बत कुछ दिनों में ख़त्म हो जाए। वो सब सिर्फ बातें थी। अगर मैं गलत हूँ तो ठीक, तुम भी नहीं। मैंने तुमसे झूठ बोले हैं, मैं मानती हूँ, लेकिन मैंने तुमसे मोहब्बत झूठी नहीं की। मोहब्बत में कदम तुमने पीछे हटाए हैं, मैंने नहीं। ये कहते ही मरवा तेज़ी से बाहर चली गई। साइम काफ़ी देर तक उसे देखता रहा। मैं तो पहले ही कहती थी, इन कामों में ना पड़ो। इन अमीरों के लाखों दुश्मन होते हैं। उनकी ज़िंदगी हमारे जैसी नहीं होती, और मुझे तो पहले पता था साइम यही करेगा। अगर उसे ज़रा सी भी मोहब्बत होती तो वो एक लम्हे के लिए भी तुम्हारी बात ज़रूर सुनता। सायरा मुसलसल बोले जा रही थी और मरवा किसी और ही दुनिया में गुम थी। उसकी नज़रें तो सारा पर थीं और उसका ध्यान साइम की तरफ था। वो अपने कमरे में टेक लगाए ज़मीन पर बैठी थी। उसके दोनों हाथ घुटनों के ऊपर थे और उसने अपना सर उनके ऊपर रखा था। उसकी आंखें नम थी।
सायरा बोलते बोलते चुप हो गई। शायद उसे लगा था कि मरवा अकेला रहना चाहती है। वो कुछ ही देर में कमरे से बाहर चली गई। गुजरते गुजरते आज 3 दिन गुजर गए थे। साइम ने मरवा से कोई राब्ता नहीं किया था। तुम्हारे मोबाइल पे कॉल आ रही है। सायरा के हाथ में मरवा का मोबाइल था। किसकी? मरवा जो किचन में खाना बनाने में मसरूफ थी, अपने हाथ साफ करते हुए मोबाइल लिया। कोई अननोन नंबर था। ये कौन है? ये कहते ही मरवा ने कॉल उठाई और फ़ोन कान के साथ लगाया। हेलो, अभी मरवा बोली ही थी। कैसी है मरवा? दूसरी तरफ से आवाज़ आई। मैं साइम की मॉम बात कर रही हूँ। ये सुनते ही मरवा ने फ़ोन दाएं से बाएं कान की तरफ लगाया। जी, मरवा ने हैरानगी से कहा। बेटा, अगर तुम्हारे पास टाइम हो तो आज मुझे मिलो। वो बहुत ही नर्म अंदाज में बात कर रही थी। मरवा ने कुछ सोचा और फिर हामी भर ली। साइम को आज मरवा की शिद्दत से याद आ रही थी। वो बेचैनी से उसका इंतज़ार कर रहा था। उसने उसकी चैट ओपन की। वो उसका लास्ट सीन हर मिनट बाद ही देखता था। वो कुछ टाइप करते करते रुक गया। वो सुनसान रोड पे खड़ी थी। इतनी रात को उन्होंने मुझे यहाँ क्यों बुलाया है? मुझे कुछ समझ नहीं आ रही। उसने पॉकेट से मोबाइल निकाला और शायद कॉल करने वाली थी कि एक गाड़ी तेज़ी से आई और उसे हिट करती हुई आगे चली गई। मरवा बहुत ऊपर से नीचे गिरी थी। उसके सर से मुसलसल खून बह रहा था और काफ़ी देर से वहाँ कोई नहीं आया था। तुम्हारा काम हो गया महरोश। मरवा मैडम हमेशा के लिए गहरी नींद सो गई। क्या मतलब है आपकी इस बात का? महरोश ने हैरानगी से कहा। एरम, जिसने अभी अभी फ़ोन कान से उतारा था, वो किसी से बात कर रही थी। मरवा मैडम का बहुत बुरा एक्सीडेंट हुआ। वैसे तो वो बचेगी नहीं, लेकिन फिर भी अगर उसकी कुछ सांसें बच गई तो वो जिस रोड पर पड़ी है वहाँ रात को कोई चरिंद परिंद भी नहीं होता जो उसकी मदद करेगा। क्या ये सब आपने करवाया? महरोश ने हैरानगी से पूछा। हाँ, ये सब मैंने करवाया, सिर्फ तुम्हारे लिए। इरम ने मोबाइल को टेबल पर रखा और महरोश की तरफ देखने लगी। और अगर साइम को पता लग गया? महरोश के माथे पे थोड़े थोड़े परेशानी के बल थे। तुम फिक्र मत करो, उसे कुछ भी पता नहीं लगेगा। 3 साल बाद। वक्त की सुइयां कभी कभी इतनी तेज़ रफ्तार पकड़ लेती हैं कि इंसान को संभलने का मौका ही नहीं देती। और वक्त की ये रफ्तार सब कुछ तहस नहस करने के बाद सुकून लेती है, लेकिन तब तक इंसान का सब कुछ बर्बाद हो चुका होता है। वक्त ने कभी भी इंसान का साथ नहीं दिया। मनवा सारा की गोद में सर रखे लेटी हुई थी। तुम अभी भी वो सब नहीं भूल पाई सारा? सारा ने नज़रें नीचे झुकाते हुए पूछा। वो उसके बालों में हल्की हल्की उंगलियां फेर रही थी। इंसान भूलता कुछ भी नहीं है, बस नए ज़ख्म पुराने ज़ख्मों को भुला देते हैं। लेकिन जब कभी सुकून का सांस लेने बैठे हो तो सभी ज़ख्म एक साथ हरे हो जाते हैं। उसकी बात ख़त्म होने से पहले ही मरवा ने उसे जवाब दिया। क्या मैं यहाँ बैठ सकता हूँ? अली ने आते ही सायरा और मरवा को मुखातिब किया, जिसकी आवाज़ सुनकर दोनों उठ बैठी थी। जी जी, क्यों नहीं, सायरा ने फौरन से जवाब दिया, जबकि मरवा खामोशी से देख रही थी। लगता है मरवा को मेरा आना अच्छा नहीं लगा। अली ने एक नज़र मरवा को देखा। ऐसी कोई बात नहीं है। अगर आज आप ना होते तो शायद मैं ज़िंदा ना होती। आपने वक्त पर मुझे हॉस्पिटल पहुंचाया। आपके मुझ पर बहुत से एहसानात हैं। ऐसी कोई बात नहीं। उस रात शायद आपकी जान बचाने का काम ही मेरे ज़िम्मे था, जो मैंने उस सुनसान रोड पर ट्रैवल किया। अली ने मरवा की बात काटते हुए कहा। बस अब ठीक हो गई, मेरे लिए यही काफ़ी है। तो टोरंटो में आपका दिल लग गया? टोरंटो कनाडा का शहर है। अली, जो बिल्कुल उनके सामने बैठा हुआ था, ने फिर से सवाल करते हुए कहा। अली का ताल्लुक भी पाकिस्तान से है और हाल ही में उसने अपना बिजनेस पाकिस्तान से कनाडा शिफ्ट किया था। आपने काफ़ी हेल्प की हमारी, वरना इस बड़े शहर में नौकरी और फ्लैट ढूंढना काफ़ी मुश्किल काम है। मरवा को खामोश देखकर सायरा ने जवाब दिया।
آپ لوگ باتیں کریں، میں آتی ہوں۔ یہ کہتے ہوئے مروہ وہاں سے چلی گئی۔ علی حیرانگی سے مروہ کو دیکھ رہا تھا، کیونکہ مروہ کافی بدل چکی تھی۔ شاید اب اس سے زیادہ باتیں کرنا اچھا نہیں لگتا تھا۔ اب اپنے دادا سے بھی باتیں چھپاؤ گے صائم؟ حبیب مردان کے بالکل سامنے بیٹھا ہوا تھا۔ انہوں نے اپنا ہاتھ صائم کے ہاتھ پہ رکھا۔ وہ کافی نورانی چہرے کے مالک تھے۔ صائم نے ایک نظر ان کے ہنستے ہوئے چہرے کو دیکھا، جو شاید اسے لے کر تھوڑا اداس تھا۔ دادا جان، ایسی کوئی بات نہیں، بس آفس کے کاموں کی وجہ سے تھوڑا تھک جاتا ہوں۔ صائم نے اپنا دوسرا ہاتھ ان کے ہاتھ پہ رکھا۔ مجھے یہ آفس کی تھکن نہیں لگتی، یہ گہری تھکن دنیا کی تھکن ہے۔ ایسا لگتا ہے بہت بیزار ہو چکے ہو۔ حبیب میاں نے اپنا ہاتھ اس کے چہرے پہ رکھا اور اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگے، جو سچ میں بہت اداس تھیں، اور اپنے شکوے اور شکایتیں کسی کے آگے رکھنا چاہتی تھی، یا شاید کسی کو اپنے دل کا حال سنانا چاہتی تھی۔ ایسا کچھ نہیں ہے دادا جان، یہ کہتے ہوئے صائم اپنے کمرے کی طرف چلا گیا۔ ان 3 سالوں میں اس نے خود کو کافی بدل لیا تھا۔ ایسا کوئی لمحہ نہیں تھا جب صائم نے مروہ کو یاد نہ کیا ہو۔ بدلا تو پہلے بھی نہیں تھا، لیکن جب سے اجے کی حقیقت اس کے سامنے آئی، اسے اس بات کا علم ہوا کہ مروہ نے وہ پیسے کیوں اور کس لیے لیے تھے، جو معلومات کروانے کے بعد اسے پتہ چلا تھا۔ تب سے وہ خود کو معاف نہیں کر پا رہا تھا۔ وہ خود کو مروہ کا قصوروار سمجھتا تھا۔ ان 3 سالوں میں ایسا کوئی دن نہیں تھا جب اس نے مروہ کو تلاش کرنے کے لیے کوئی کوشش نہ کی ہو۔ وینکوور سے مروہ کو ٹورنٹو شفٹ کر دیا گیا، کیونکہ اس کا علاج وہاں پاسبل تھا، اور اس کے بعد مروہ کبھی واپس نہیں آئی۔ مروہ، تم ہمیشہ ایسے کیوں کرتی ہو؟ ایسے کون اٹھ کر آتا ہے؟ سائرہ نے پانی کا جگ ٹیبل پر رکھا اور مروہ کے سامنے بیٹھ گئی۔ سردی کی وجہ سے اس نے خود کو کور کیا ہوا تھا۔ میرا جو دل کرے گا میں وہی کروں گی، اور مجھے نہیں لگتا کہ میرا علی سے بات کرنا ضروری ہے۔ مروہ لیپ ٹاپ گود میں رکھے ہوئے بیٹھی ہوئی تھی۔ دیکھو اس نے ہماری کتنی مدد کی، اور یہ مت بھولو کہ ہم اسی کے ریسٹورانٹ میں کام کرتے ہیں۔ جو انسان اتنا اچھا ہو اس کے ساتھ ایسے نہیں کرتے۔ تم ہر ایک کو صائم کی نظر سے دیکھتی ہو۔ دنیا ایک جیسی نہیں ہے، دنیا ایک جیسی ہی ہے، تم اس بات کو مان لو۔ ہاں میں مانتی ہوں اس کے ہم پہ بہت احسانات ہیں، اور یہ احسان میں اتار دوں گی۔ سائرہ، تم تو ایسے بات کر رہی ہو جیسے پہلے تمہیں کچھ پتہ نہ ہو۔ اس سے پہلے بھی کسی نے ہم پر بہت احسانات کیے تھے۔ وہ غصے سے چلائی اور تیزی سے کھڑی ہو گئی تھی۔ یہ دنیا اب دل کے قابل نہیں رہی، اب ہر رشتہ دماغ سے نبھانا پڑے گا۔ آپ نے تو کہا تھا مروہ کے جانے کے بعد وہ میرا ہو جائے گا۔ وہ تو مجھے دیکھنا بھی پسند نہیں کرتا، پہلے سے زیادہ دور ہو گیا ہے۔ مہروش انعم کے برابر میں بیٹھی ہوئی تھی۔ دیکھو ابھی تک اسے حقیقت کا پتہ نہیں ہے۔ اسے شاید ابھی بھی لگتا ہوگا کہ مروہ زندہ ہے۔ اسے اس کے ایکسیڈنٹ کے بارے میں تو کچھ بھی نہیں پتا۔ بس اسے تھوڑا اور ٹائم دو، وہ تمہارا ہی ہے میری جان۔ انعم نے اسے ہلکی سی تھپکی دی۔ دیکھو وہ 1 ہفتے کے لیے ٹورنٹو جا رہا ہے بزنس کے سلسلے میں۔ میں اسے کہتی ہوں تمہیں بھی ساتھ لے جائیں، ساتھ میں تھوڑا ٹائم گزارو۔ اور آپ کو لگتا ہے کہ وہ مجھے لے کر جائے گا؟ انعم کی بات ابھی مکمل نہیں ہوئی تھی کہ مہروش نے کہا وہ ایسا کبھی نہیں کرے گا۔ جب ہارون اسے بولیں گے تو وہ لے جائے گا۔ ویسے بھی یہ بزنس ٹرپ ہے تو مجھے نہیں لگتا اسے کوئی پرابلم ہوگی۔ وہ بات کر ہی رہی تھی کہ ہارون اور صائم کمرے میں داخل ہوئے۔ ہارون، مہروش گھر میں رہ کر بور ہو گئی ہے، میں اسے کہہ رہی ہوں کہ صائم کے ساتھ چلی جائے، ٹورنٹو گھوم آئے گی۔ ہرگز نہیں، یہ ایک بزنس ٹرپ ہے۔ صائم جو ابھی بیٹھا ہی تھا ایک دم سے بولا۔ اس نے ویسٹ پہنا ہوا تھا جو اسے بہت سوٹ کر رہا تھا، اور گلے کی ٹائی ٹھیک کرنے لگا۔ ہارون، انعم ابھی کچھ بولنے ہی لگی تھی کہ ہارون بول پڑے۔ صائم بیٹا لے جاؤ، کوئی نہیں، اب 24 گھنٹے تو تم نے کام نہیں کرنا نا۔ یہ کہتے ہوئے ہارون بالکل صائم کے ساتھ بیٹھ گئے تھے۔ صائم نے ایک نظر مہروش کو دیکھا اور اس کی آنکھوں سے غصہ صاف ظاہر ہو رہا تھا، اور پھر ہاں میں سر ہلا دیا، جس سے سننے کے بعد مہروش بہت خوش ہو گئی تھی۔ تم کہاں ہو؟ صائم نے ایک لمبی سانس لی جو بہت مشکل سے لے پایا تھا۔ صائم اسٹریم کلاک کے بالکل سامنے بیٹھا تھا۔ اس کی آنکھیں نم تھیں،
اس کے ہاتھ میں وہی ڈائمنڈ رنگ تھی جو اس نے مروہ کو پہنائی تھی۔ اس کی نظریں آگے پیچھے گھوم رہی تھیں کہ شاید کہیں مروہ کی پرچھائی نظر آ جائے، اور یہی اس کا روز کا معمول تھا۔ وہ رات کے دوسرے پہر اسٹریم کلاک کے سامنے بیٹھ کے اس کا گھنٹوں ویٹ کرتا تھا۔ اس کے ساتھ بتایا ہر لمحہ رات کے اس پہر اس کے ذہن میں گردش کرتا تھا۔ وہ ایک الگ ہی دنیا میں چلا جاتا تھا۔ مروہ اٹھنا نہیں ہے، میں ریڈی بھی ہو گئی ہوں، ناشتہ بھی بنا لیا ہے اور تمہیں تیسری بار اٹھانے آ رہی ہوں۔ اب اٹھ جاؤ، ہمیں دیر ہو رہی ہے۔ سائرہ ساتھ ساتھ اپنا بستر طے کر رہی تھی جبکہ مروہ کی آنکھیں ابھی تک بند تھیں۔ یہ دیکھتے ہی سائرہ نے تکیا اس کی طرف پھینکا جو سیدھا اس کے منہ پر گرا تھا۔ اٹھ گئی ہوں، بولا تو ہے۔ مروہ نے آرام سے تکیے کو سائڈ پہ کیا اور بالوں کو باندھنے لگی۔ اس نے کھلی سی شرٹ پہنی ہوئی تھی اور فریش ہونے چلی گئی۔ کیا میں اندر آ جاؤں؟ سائم نے حبیب میاں کے دروازے کو نوک کرتے ہوئے کہا، جو ایک سائڈ پہ بیٹھے قرآن پڑھ کر ابھی فارغ ہوئے تھے۔ انہوں نے اپنے ہاتھوں کو دعا کے لیے اٹھایا ہوا تھا۔ آؤ، میں تمہاری ہی راہ دیکھ رہا تھا۔ حبیب میاں نے امین آمین کہتے ہی سائم کی طرف دیکھا اور اسے اندر آنے کا کہا۔ اس نے بلیک آفس سوٹ پہنا ہوا تھا۔ اس نے ایک چیئر کو آگے کھینچا اور حبیب میاں کے سامنے بیٹھ گیا۔ آپ اللہ کے بہت قریب ہو، میرے لیے بھی دعا کریں۔ میری ایک چیز گم ہو گئی ہے جو میرے لیے بہت قیمتی ہے، شاید آپ کی دعا کرنے سے مل جائے۔ سائم نے نظر اٹھا کر انہیں دیکھا جو سائم کو ہی دیکھ رہے تھے۔ بیٹا، صرف میں ہی نہیں، ہم سب اللہ کے بہت قریب ہیں۔ اللہ اپنے ہر بندے کو ایک جیسا پیار کرتا ہے۔ وہ انسان کی شہرت سے بھی زیادہ انسان کے قریب ہوتا ہے۔ ان کے منہ سے ابھی یہ الفاظ نکلے ہی تھے کہ سائم کو ایک زور کا جھٹکا لگا تھا۔ مروہ سے کی گئی ہر بات دوبارہ یاد آ گئی تھی۔ کیا اپنے دادا کو اپنے دل کا حال نہیں بتاؤ گے؟ انہوں نے سائم کی حالت دیکھتے ہوئے ایک بار پھر سوال کیا۔ سائم نے نظر بھر کر انہیں دیکھا۔ جب اللہ انسان کے اتنا قریب ہوتا ہے تو وہ اس کی تڑپ کیسے برداشت کر لیتا ہے؟ وہ جو مانگتا ہے اسے دے کیوں نہیں دیتا؟ اگر انسان پوری دنیا میں سے ایک انسان مانگے اور وہ بھی شدت کے ساتھ۔ سائم ابھی بول ہی رہا تھا کہ دادا جان نے رخ اس کی طرف کر کے اسے اپنی طرف مخاطب کیا۔ ہم جتنے بھی بڑے ہو جائیں اللہ کے نزدیک بچے کی طرح ہی ہوتے ہیں، اور وہ انسان کو ماں سے بڑھ کر محبت کرتا ہے۔ اگر ایک بچہ اپنی ماں کو آگ سے کھیلنے کی اجازت مانگ لے گا تو یقیناً وہ نہیں دے گی، کیونکہ وہ بچہ تو اس کی طرف چمک کے پیچھے جا رہا ہے، جبکہ ماں اس کی گرمائی سے بھی واقف ہے۔ وہ جانتی ہے کہ یہ آگ اس کے لیے کتنی خطرناک ہے۔ بالکل بیٹا، ایسے ہی اللہ دنیا کا مصنف ہے۔ اس نے دنیا کا کونا کونا بنایا ہے اور وہ بہت اچھے سے جانتا ہے کہ کیا چیز کس کے لیے اور کب صحیح ہے۔ وقت آنے پہ وہ بندے کو سب دیتا ہے جو وہ اس سے مانگتا ہے، لیکن ضروری نہیں کہ وہ سب اسی دنیا میں دے۔ ہم بس اس دنیا کو جانتے ہیں، لیکن اللہ اس کے بعد کی دنیا کو بھی جانتا ہے، بلکہ سب اسی نے بنایا ہے۔ اس لیے کبھی کبھی ہمارا رونا، ہمارا تڑپنا وہ اس لیے برداشت کر لیتا ہے کیونکہ وہ آگے کی کہانی جانتا ہے۔ سائم ان کی باتوں کو غور سے سن رہا تھا۔ اس کی آنکھیں نم تھیں، آنکھوں میں آنسو چمک رہے تھے۔ جب دنیا سمجھ سے باہر ہو جائے تو اللہ سے تعلق مضبوط کر لینا چاہیے، وہ سارے مسئلے سلجھا دیتا ہے۔ انہوں نے ایک ہاتھ سائم کی کمر پر رکھا اور اس کی آنکھوں میں جھانکنے لگے۔ اور اللہ سے تعلق مضبوط کیسے کرتے ہیں؟ سائم نے پھر سے سوال کیا۔ بیٹا، انسان بڑا غلط سمجھتا ہے۔ وہ سمجھتا ہے کہ اللہ کا تعلق صرف ان لوگوں سے ہوتا ہے جو نماز اور قرآن پڑھتے ہیں۔ بے شک یہ دونوں چیزیں بہت افضل ہیں، لیکن ان سے بھی افضل ہے انسان، اور اللہ نے جب لیکن ان سے بھی افضل ہے انسان، اور اللہ نے جب کبھی بھی اپنی محبت کا اظہار کیا تو اس نے یہ نہیں لکھا کہ وہ مسلمان سے اتنی محبت کرتا ہے۔ اس نے لفظ محبت کے ساتھ ہمیشہ انسان کا استعمال کیا۔ اللہ سے دوستی مضبوط کرنے کے لیے اسے سمجھنا پڑتا ہے، اور اللہ کو سمجھنے کے لیے ایک انسان کو سمجھنا پڑتا ہے۔ اللہ کی محبت ایک انسان کے لیے سمجھنی پڑتی ہے۔ اگر ہم کسی کا دل دکھا کر سجدہ کرتے ہیں تو وہ اس سجدے کو کبھی قبول نہیں کرتا، پر اگر ہم کسی انسان کو فقط سکون یا کوئی خوشی دے دیں تو وہ بنا کیے بھی سجدہ قبول کر لیتا ہے۔ یہ اس کی ایک انسان سے محبت ہے، اور اللہ کی محبت بڑی افضل ہے۔ بیٹا، جب انسان اس کی محبت کو سمجھ لیتا ہے تو وہ دنیا کی حقیقت سے واقف ہو جاتا ہے، اور دنیا کی حقیقت سوائے دھوکے کے اور کچھ بھی نہیں۔
साइम उनकी बातों में खो गया था, लेकिन उसे अंदर ही अंदर मरवा का दिल दुखाने का एहसास शिद्दत पकड़ रहा था। और अगर इंसान किसी का दिल दुखा दे, इससे पहले ये एहसास दिलाए कि वो उसके लिए बहुत ज़रूरी है और फिर उसे अकेला छोड़ दे, तो क्या ऐसे इंसान के सजदे वो कबूल करता है? साइम ने सवालिया नज़रों से उन्हें देखा। बेटा, अल्लाह की मोहब्बत बड़ी अनमोल है। वो हर इंसान को बराबर चाहता है। हाँ, वो नाइंसाफ़ी तो कभी नहीं करेगा, लेकिन उसकी मोहब्बत माँ जैसी होती है। और माँ अपने कातिल बेटे को भी मज़लूम समझती है, तो अल्लाह तो फिर अल्लाह है, पूरी दुनिया का खालिक। जब बंदा मान जाए तो अल्लाह माफ़ करने में देर नहीं करता। आज की एपिसोड यहीं पर ख़त्म होती है। उम्मीद है कि आपको पसंद आई होगी। कोशिश है कि मैं इसके बाद भी एक और एपिसोड आज दे सकूं। अगर मेरी तबीयत अच्छी रही तो आज एक और एपिसोड आपको मिलेगी। अपने रिव्यूज़ का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। आपके रिव्यूज़ जो आप लिखते हैं वो हमें मोटिवेशन देते हैं, तो प्लीज़ मुझे ढेर सारा मोटिवेट करें। फिर मिलूँगी आपसे नई एपिसोड के साथ। अस्सलामु अलैकुम।